नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइल औलन नासी बी यौमल क़ियामत अक्सरुहुम अलैया स्वलातन। क़ियामत परस बमा तो द टूलु न नज़दीकस अगवी अक्सरुहुम अलैया स्वलातन चे द चा दरूद शरीफ सेवारो बे क़ियामत के मा तो द टूलु न नज़दीक अल्लाह दी मुंग टूल द इमामुल अंबिया सर नज़दीक अल्लाह दी वर सर जमुंग हशर की यौज़ी यो सहाबी नास से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फरमाई मतस्साआ क़ियामत पकल राज़ी अल्लाह हबीबा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तो फरमाई तैयारे दे सकड़े दे तैयारे दे कड़े चे द क़ियामत तपोस कई वेद अल्लाह हबीबा स्ता सर द अल्लाह सर बिडी रबी न बस पताओ प अल्लाह मयन यमा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तो फरमाइल सड़े ब क़ियामत के द अग चा सरे चे द चा सरे दुनिया की मीन और मोहब्बत करे दिखा मतलब मा सर मीन और मोहब्बत ची दिन अल्लाह बदे हशर मा सर यो सहाबाई किराम डीर बेबहा मीन वद नबी अलैहि सलाम सर डीर बेबहा हर अदई द इमामुल अंबिया महफूज करे दखा यो सहाबियो दागा वेख्त डी रूप दशियो सहाबे किराम और तो फरमाइल वे तदा वेख्त वली न कटकई वे मा बकटकड़े वे हो यौरज इमामुल अंबिया जमा पदी वेख्तो के लास वखले नबी अलैहि सलाम पके लास वाले जके वजन कटको मदा द इमामुल अंबिया पके लासु न वजो चिकले सर खरय इमामुल अंबिया सहाबाई किराम तयगो को विराश सहाबाई किराम रालल चिदिसी सर उखरयो आगा वेख्ते सहाबाई किराम लवर्क अगी टूल जान सर महफूज कर जान सर महफूज के खोदल वेदा द इमामुल अंबिया द सर वेख्ताद मुबारक इंतहाई मीना द सहाबाई किराम योरज यो बांड चिरागे द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मकाम न खुदुम र खबर न नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नास्ते और सहाबाई किराम और सर नास्ते इमामुल अंबिया डड वखलेदा न सहाबी अगसई नगवर कवे अय्युकुम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कम यो मुहम्मद दे तस के मुहम्मद कम यो दे न सहाबी और तदीज ने जवाब वर्का वे चे कम पटोलो के खुले देगा मोहम्मद खजान न क्यों गोरा चे चा डड वखलियो सोग पटोलो के खुले ब मोहम्मद खा ओ गोरा पकी डड चा वखले दा औ खैस्त पके सोकते चे डड चा वखलियो खैस्तवी अगब मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाई किराम और सरडी रम्मी न कड़े वखा द इमामुल अंबिया अदागानी महफूज कड़ी दिखा यो सहाबी हुई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसे पमानज़ के वलाड़ू मा द याद जुमे मुंज दे याद अख्तर मुंज दे इमामुल अंबिया पसे शात वलाड़ू मा और इमामुल अंबिया तोरा पगड़े वखले वा और दा शमलई दवलु पमंस की दिसी रागले वा मा द शान दा शमल लीदला ची द इमामुल अंबिया दवलु पमियंस के दा शमल जलीदल चीज प इमामुल अंबिया पसे वलाड़ू मा मांझ के पसे शात वलाड़ू मा दवलु पमंस के दा शमल दिसी जलीदल द इमामुल अंबिया देर खैस्ता हुसन रब्बुल आलमीन वरकड़ो सहाबी वाई वही दसवार लसम इश्पीस उम्मैवा और इमामुल अंबिया नास करखेदार जोड़े गुस्ते वा जरा लम्मा इमामुल अंबिया तवकतल व यौ नजर में इमामुल अंबिया तक व यौ में दसवार लसम इश्पीस उम्मै तक माँ कतल चिदे के हसीन कम यौ दे सहाबी वही माँ फैसला उकड़ला चिदे नबी अलैहि सलाम मख्त में उकतल उसवार लसम इश्पीस उम्मै तमे वका फलहु इंदी अहसनु मिनल कमर न इमामुल अंबिया खैस्ता लगे जमा पनिस दस्पुंगमई नमा त खैस्ता कारश दस्पुंगमई नम इमामुल अंबिया खैस्ता दिसी हसीन चेहरा रब्बुल आलमीन वर कड़े वा
دنیا تراغلیو دنیا کی شاگردان پیدا شول اغی شاگردانو ته نن صحابه کرام وای دنیا ته ډیر ښه پیغام راوړ دنیا ته ډیری خونی وکړه د دې منبر نه د ډیرو خلکو اصلاح وشول دشمن براتو دوست په واپس کېدو بس د قتل په اراده براتلو د امام الانبیاء به ملګری کېدو داسې ښایسته اخلاق رب العالمین ورکړو نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو تو فرمایل وی پتل د میزان کې د ټولو نه درون سیس چې تل د نیکو بدرنی پتل د میزان کې د ټولو نه درون سیس چې دی هغه بهترین اخلاق چې د چا اخلاق ښایسته اخلاق بتل د میزان درنی دا بتل د نیکو درنی چې د چا اخلاق ښایسته وي خلکو سره به ډیره ښه رویه کول چې کله به سړي سره سلام وکړو هغې پورې به یې لاس نه جدا کوو چې څو به تې سړي لاس نه جدا کړ هغې پورې به یې مخ نه اړو چې څو پورې به تې سړي مخ نه واړولی داسې یو بهترین استاز دنیا ته راغی داسې د قرآن استاز دنیا ته راغی صحابه کرامو ته قرآن اوی او دنیا کی دسی زلنده ستوری پیدا کړل ډیر عجیب اخلاق رب العالمین ورکړي بی بی عائشہ رضی الله تعالی عنها ورته ورځ وای بی بی عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمای ما ته وی ورځ چې ته ما نه خفای نو ما ته پته لګي او چې ما نه خوشاله نو ما ته پته لګي ما ته نبی علیہ السلام فرمای زه حیران شوم چې د دومره ذمہوارو باوجود نبی علیہ السلام ته زما د خفګان او د خوشحالۍ پته لګي ما ته پته لګي مې څنګه وی ته چې ما نه کله خوشحاله او قسم خوري نو ته داسې وایي چې لا ورب محمد زما د قسمی پر رب محمد صلی الله علیه وسلم چې کله د ما نړه کې خفګانی کنه او بیا قسم خوري نو ته وای چې لا ورب ابراهیم زما د ابراهیم علیه السلام پر قسم زما نوم پرې دی او د ابراهیم علیه السلام نوم والے بی بی عائشہ رضی الله تعالی عنها ورته وای زما د الله په ذات قسمی د الله حبیبه چې نوم دې پرېدم خو تا نه پرېدم ګورې چې خپه شمه نو ستا د نوم په ځای د ابراهیم علیه السلام نوم والم داسې وومه خو ګورې د زړه نه تا نه پرېږدم ګورې د نوم نه دې هجرت کوم خو تا نه هجرت نه کوم ګورې چېرته مې ډکې داسې نه دي راغلي چې ته مې ګورې پرېښې ستا د پرېښودو اراده مې هم نه ده کړې ګورې ډېره بختوره بیبي وه چې کله